बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आप देख रहे हैं सच सवेरा। मैं हूं आपकी मेज़बान महविश चौधरी और आज मेरे साथ हैं नहीदा राजपूत। कैसी नहीदा? बिल्कुल ठीक। उम्मीद करते हैं नाज़रीन आप लोग भी ठीक ठाक होंगे। आज के दिन की बात करें तो यकीनन जुमातुल मुबारक का दिन रहमतों वाला, बरकतों वाला, फजीलतों वाला दिन है। तो आज के दिन के कुछ काम हमें डेफिनेटली सर अंजाम देने हैं, जैसे कि गुस्ल करना, पाक साफ कपड़े पहनना, खुशबू लगाना, दूध पाक का कसरत से विर्द करना, नमाज की पाबंदी करना। नाज़रीन इसके साथ साथ दुआ भी कीजिए और यकीनन करनी भी चाहिए। और आज के दिन तो यकीनन हमें ज़्यादा से ज़्यादा तौबा इस्तग़फ़ार भी करना चाहिए, दुआ भी करनी चाहिए। जहाँ आप अपने लिए दुआ करें वहीं पे इस मुल्क की अमन व सलामती के लिए भी दुआ कीजिएगा। नाज़रीन आज की ट्रांसमिशन जैसे आपने कल देखा, कल भी हमारे लिए एक बहुत अहम और खुशी का दिन था। आज के दिन की बात करूँ या आज के टॉपिक की मैं बात करूं, जो कि सरसरी सा मैं बताती चलूं कि घर में जब आपके किसी नए मेहमान की आमद होती है, किसी बच्चे की आमद होती है, पैदाइश होती है, विलादत होती है, तो खुशी की इंतहा नहीं रहती। और आज का जो टॉपिक है हमारा वो भी इसी से रिलेट करता है। हम इन डिटेल जो है वो नहीदा को कहेंगे कि आप लोग को बताएं। जी नहीदा। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया महविश। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम व सल्लु अलैहि। महविश आज का जो हमारा टॉपिक है, जैसा कि आपने कहा कि इंतहाई खुशियों वाला टॉपिक है। जब कभी एक नए मेहमान की आमद होती है तो हम कितना खुशियों का इजहार करते हैं, फिर अपने बच्चे की सालगिरह पे हम कितना खुशियों का एहतमाम करते हैं। हमारा बस नहीं चलता कि हम बड़े बड़े इवेंट्स कर ले। बिल्कुल बिल्कुल। तो आज चूंकि ये माह रजबुल मुरज्जब से हम गुजर रहे हैं और ये महीना इतना खूबसूरत महीना है कि हर दिन किसी ना किसी अजीम शख्सियत का यौम विलादत बासआदत होता है। तो अभी जो है आज चूंकि 11 रजब है और परसों 13 रजबुल मुरज्जब है, जो कि यौम विलादत बासआदत है मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा वजहुल करीम अलैहिस्सलाम की। तो आज उन्हीं की निस्बत से आज हम बात करेंगे कि मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा वजहुल करीम अलैहिस्सलाम की जो विलादत की बरकतें हैं, आज हम खुसूसन उस पर बात करेंगे। हमारी 13 रजब को भी स्पेशल ट्रांसमिशन होगी, लेकिन हमने सोचा कि आज जुमे का दिन भी है। जुमे को वैसे भी मुसलमानों की ईद का दिन कहा जाता है। तो इस खुशी के दिन, आज इतनी बरकतों वाले दिन, हम क्यों ना मौलाए कायनात मौला अली शेर खुदा वजहुल करीम अलैहिस्सलाम की विलादत की बरकतों पे बात करें। क्या बात है, इंतहाई खूबसूरत टॉपिक। और इसी तरह बहुत ही सुलझे शख्सियात हमारे साथ मौजूद हैं जो आज हमारे साथ प्रोग्राम रहेंगी और बहुत कुछ हमें उनसे सीखने का मौका मिलेगा। आज के पहले मेहमान जो हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है, आप इस्लामिक स्कॉलर हैं जी, मौलाना सैयद अंजुम बुखारी साहब। अस्सलाम वालेकुम मौलाना साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन उनके साथ अगले हमारे जो मुअज़्ज़िज़ मेहमान तशरीफ़ फरमा है, आप भी इस्लामिक स्कॉलर हैं जी, अल्लामा कारी इब्रार हुसैन साहब हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम आगे, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। जज़ाकल्लाह। उनके साथ तशरीफ़ फरमा है नाज़रीन, इन्हें भी आप हमारे बेस्टर प्रोग्राम्स में देखते हैं, बहुत ही खूबसूरत आवाज़ रखते हैं और स्पेशल फरमाइश पे भी आते हैं। आप नात ख्वाह हैं जी, कारी इनामुल हक साहब। अस्सलाम वालेकुम कारी साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। और दरख्वास्त करेंगे कि प्रोग्राम का आगाज़ जो है वो हमदे बारी ताला से करें हमेशा की तरह। बिस्मिल्लाह कीजिए। किससे मांगे कहाँ, किससे मांगे कहाँ, जाएं किससे कहें, और दुनिया में हाजती रवा कौन है। सबका दाता है तू, सबको देता है तू, तेरे बंदों का तेरे सिवा कौन है। किससे मांगे कहाँ, जाएं किससे कहें, और दुनिया में हाजती रवा कौन है। कौन मकबूल है, कौन मरदूद है, बेखबर क्या खबर, तुझको क्या कौन है। जब तू लेंगे अमल
سب کے میزان پر جب تو لیں گے عمل سب کے میزان پر تب کھلے گا کہ کھوٹا کھرا کون ہے، کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجتی روا کون ہے، سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے، اہل فکر و نظر جانتے ہیں تجھے، کچھ نہ ہونے پہ بھی مانتے ہیں تجھے، اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھی، اے نصیر اس کو تو فضل باری سمجھی، ورنہ تیری طرف دیکھتا کون ہے، سب کا داتا ہے تو، سب کو دیتا ہے تو، تیرے بندوں کا تیرے سوا کون ہے، کس سے مانگیں کہاں جائیں کس سے کہیں، اور دنیا میں حاجتی روا کون ہے۔ جزاک اللہ، بہت ہی خوبصورت کلام، بہت شکریہ قاری انعام الحق صاحب۔ ناظرین آج کی ٹرانسمیشن میں ہمیشہ کی طرح آپ لوگ بھی پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں، لائیو کال کے ذریعے نمبر آپ کی اسکرین پر موجود ہیں۔ جی نہیدہ گفتگو کا آغاز کرتے ہیں۔ جی بالکل علامہ صاحب، جیسا کہ میں نے عرض کیا کہ آج ہم بات کریں گے مولائے کائنات مولا علی شیر خدا وجہ الکریم علیہ السلام کی ولادت کی برکتوں پہ بات کریں گے۔ اچھا، عموماً دیکھا جاتا ہے کہ جب ایک عورت پہ یہ والا وقت آتا ہے، درد ذہ آتے ہیں، تو وہ عموماً گھر کا رخ کرتی ہیں۔ تو کیا ہی شان ہے مولائے کائنات مولا علی شیر خدا وجہ الکریم علیہ السلام کی والدہ محترمہ کی کہ آپ نے قبلہ کا رخ کر لیا، آپ نے کعبہ کا رخ کر لیا۔ تو یہ کیا قدرت کا انتخاب اس کو کہیں، ہم قدرت کا حسن انتظام کہیں، الفاظ ختم ہو جاتے ہیں، لیکن اس پوائنٹ پہ آ کے نا 14 صدیاں گزر گئیں لیکن ابھی تک ہمارے الفاظ وہاں تک نہیں پہنچے۔ جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی بہت شکریہ۔ آج بالخصوص جس ہستی کا ہم ذکر کرنے بیٹھے ہیں، میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے لیے بھی ایک بہت بڑی سعادت ہے بالکل کوئی شک نہیں کہ ہم جیسے لوگ، یہ اللہ کا انتخاب ہے اور ہماری یہ خوش نصیبی ہے کہ ہمارے حصے میں مولا علی کا ذکر آیا ہے۔ بے شک بے شک۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، آپ کا جو سوال تھا کہ وہ کتنی عظیم ذات ہے، آپ دیکھیے کہ یہ ساری کائنات کا مالک اللہ ہے، بے شک، لیکن ساری کائنات میں سے کچھ مخصوص جگہیں ایسی ہیں جو اللہ کو زیادہ محبوب ہیں، جن کو مقامات مقدسہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ، مساجد بھی کہہ سکتے ہیں آپ، جو اللہ نے اپنی عبادت کے لیے جگہ مختص کی ہوئی ہیں، وہ کائنات میں سب سے عظیم جگہ ہیں۔ اور ان پھر ساری جگہوں سے سب سے عظیم جگہ اگر آپ تصور میں لائیں تو وہ کعبۃ اللہ ہے، جو اللہ کا گھر ہے، اور کئی صدیوں سے وہاں پہ اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا ہو رہی ہے، عبادات ہو رہی ہیں۔
یعنی کہ حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک اور نبی علیہ السلام کی ساری زندگی حیات مبارکہ وہ اس جگہ کا انتخاب ہی اللہ تعالیٰ نے روز اول سے کر دیا کہ یہ میرا گھر ہے، بیت اللہ ہے، یہاں رہتی دنیا تک لوگ میری عبادت کریں گے، اس بیت اللہ کا طواف کیا جائے گا، اس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھا جائے گا۔ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ تاریخ انسانی میں کوئی ایسی ہستی ایسی نہیں پائی گئی کہ جن کی ولادت کعبہ کے اندر ہوئی ہو، اور یہ خاصہ صرف اور صرف مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے حصے میں آیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ لیکن میرا ایک پوائنٹ آف ویو ایک اور بھی ہے کہ اہل بیت اطہار اور بالخصوص مولا کائنات کی جو ہستی ہے یہ اتنی عظیم ہستی ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ جو جگہیں ہوتی ہیں زمان و مکان جس کو کہا جاتا ہے، وہ ان ہستیوں کے پیدا ہونے کی وجہ سے ان جگہوں کی قدر و قیمت بڑھتی ہے، ان کی شان میں اضافہ ہوتا ہے، نہ کہ جہاں پہ کعبۃ اللہ ہے یا کوئی بھی اہل بیت اطہار کی جائے پیدائش ہو، وہ جگہ اتنی مبارک نہیں ہے، لیکن جب یہ ہستیاں وہاں پہ تشریف لائیں، قدم برنجا فرمائیں، تو وہ ان جگہوں کو اللہ تعالیٰ اتنی عزت عطا فرما دیتا ہے۔ بہت خوبصورت طریقے سے علامہ صاحب آپ نے آغاز کیا۔ قاری ابرار صاحب ہمارے ساتھ ہیں۔ قاری ابرار صاحب وہ شاعر نے کیا ہی خوب کہا کہ جب کبھی ماہ رجب سین حرم سے گزرا تو مسکراتے ہوئے کعبے کو علی یاد آیا۔ تو لاکھوں سلام ہوں جناب سیدہ فاطمہ بنت اسد علیہ السلام پہ کہ آپ کعبہ کے اندر تشریف لے کے جاتی ہیں اور کعبہ خود رستہ دیتا ہے، مطلب یہاں پہ آ کے نا عقل ہماری بالکل جواب دے جاتی ہے۔ جی ماشاءاللہ مولانا صاحب نے بہترین انداز میں بیان کیا۔ یہ مولا کائنات کے صفات میں سے ایک صفت یہ ہے کہ مظہر العجائب، مظہر العجائب۔ پروردگار عالم نے اس ہستی کے اندر وہ چیزیں رکھی ہیں، جاذبہ و دافعہ کہہ کے مولا کائنات کے حوالے سے کتاب ہے۔ علی کے وجود کے اندر ایک جاذبہ ہے، ایک دافعہ ہے، اور اس میں اس واقعے میں اکثر علماء اسلام نے، بڑے بڑے مفسرین نے، بڑے بڑے رواد نے، بعض نے کوشش بھی کی ہے اس واقعے کو رد کرنے کے لیے، لیکن جہاں پہ اکثر کا اتفاق ہے کہ یہ واقعہ ہوا ہے اور سب مانتے ہیں، اس کے بعد جو واقعات خود شک کے دیوار کعبہ میں سال ہر سال مٹانے کی کوشش کی، پھر وہ شک جو ہے وہ ہر دفعہ کوشش کرتے ہیں پھر بھی وہ باقی رہتا ہے، یہ خود ایک معجزہ ہے۔ مولا کائنات اور تمام ہستیاں جیسے انہوں نے اشارہ کیا کہ زمین اور زمان میں، مکان میں جو انتصاب کی وجہ سے، نسبت دینے کی وجہ سے اس کی اہمیت بڑھتی رہتی ہے۔ سعی صفا و مروہ اور یہ تمام چیزیں، بی بی ہاجر کی طرف، حضرت اسماعیل کی طرف، ان چیزوں کی وجہ سے۔ اسی حضرت ابراہیم علیہ السلام کے لیے بھی کہتے ہیں کہ جب حج کے لیے لوگ آتے ہیں، حج کے لوگ کعبے کی طرف نہ یاتوک بالحج، جو خدا کی ہستی ہوتی ہے، خدا کا جو نمائندہ ہوتا ہے، اس کی طرف لوگ جاتے ہیں۔ صحیح۔ ہم ولادت سے ایک جملہ یہاں عرض کروں سب کے لیے، یعنی ہم سب کے لیے جو مفید یہ ہے کہ فَتَلَقَّ آدَمُ مِن رَبِّهِ كَلِمَاتٍ فَتَابَ عَلَيْهِ، کلمات کے ذریعے سے خدا نے توبہ قبول کیا۔ وہ کلمات رب ہیں۔ لو كان البحر مدادا لكلمات ربه لنفد البحر قبل ان تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا۔ کلمات رب کیا ہیں اس میں مفسرین بہت، لیکن یہ فتلقى آدم من ربه کلمات، اس میں کلمات میں بہت سے مفسرین، شیعہ سنی مفسرین نے لکھا ہے کہ حسنین کا پنجتن پاک کا نام تھا جو حضرت نوح علیہ السلام یا حضرت آدم علیہ السلام کے توبہ کے ٹھیک ہو لیے۔ گیا قاری صاحب، بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد آپ کی بات کو انشاءاللہ ہم کمپلیٹ کرتے ہیں۔ ناظرین ہمارے ساتھ پھر ملتے ہیں ایک شارٹ بریک کے بعد، دیکھتے رہیں۔ ویلکم بیک ناظرین، سترہ میں کہیں گے خوش آمدید۔ ہمیشہ کی طرح آج بھی خوبصورت سا ٹاپک، خوبصورت مہمان ہمارے ساتھ موجود ہے، بہت ہی خوبصورت گفتگو کا سلسلہ جاری ہے۔ جی قاری صاحب، آپ اپنی بات مکمل کر لیجیے۔ عرض کر رہا تھا کہ قرآنی آیت میں ہے کہ کلمات رب، اگر یہ دنیا کے سمندر سیاہی بن جائیں اور ان جیسے اور سمندر بھی لائیں تو کلمات رب کی تعریف ختم نہیں ہو سکتی۔ بالکل کلمات رب میں جیسے مفسرین نے ذکر کیا ائمہ اطہار کا اور یہ اصحاب قصہ اور
पंजतन पाक का जिक्र है। खुदा ने जो जिक्र किया है काबे की तरफ आने का, वहाँ भी यअतूक तेरी तरफ आते हैं। जो ज़माने का इमाम होता है उसकी तरफ जब आते हैं, उससे राबते में रहते हैं, तब जो है इंसान कामयाब होता है। और रिवायात में बहुत सारी रिवायत सारी कुतुब में फ़रीक़ैन की कुतुब में पाया जाता है, मसलु अलीय्यिन कमसलिल काबा, अली की मिसाल काबे की तरह है। अगर इस तरीके से इस हस्ती की तरफ हम देखें, इनकी विलादत भी हमारे लिए मुफीद, इनका वजूद हमारे लिए बाबरकत है। जब हम इनकी ज़िंदगी में उसवा बनाएं, अली क्या फरमाते थे और अली क्या कहते थे, क्या करते थे। अली को फ़कत मानना काफ़ी नहीं है, अली की माननी भी ज़रूरी है, तब ये वजूद हमारे लिए बरकत है। जैसे ये पानी सामने है और पानी अगर हम प्यासे हों न पिएं तो हमारे लिए मुफीद नहीं है, लेकिन जब पिएंगे तो हम जो है सैराब होंगे। ऐसे ही है। टाइम ज़्यादा ना बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खूबसूरत तरीके से आपने आगाज़ किया कारी साहब। अल्लामा साहब, मौलाई कायनात मौलाली शेर खुदा वजौल करीम अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ ले आते हैं, लेकिन कई घड़ियाँ गुजर जाती हैं, आप आंखें नहीं खोलते। हमारे नाज़रीन को ज़रा इस बताएं कि वो कौन सा चेहरा देखना चाहते थे। सुभान अल्लाह, क्या बात है, क्या बात है। जिस तरफ आप इशारा फरमा रही हैं कि हज़रत अली की जो शान है, उसमें एक वजह ये भी है कि रोज़े अव्वल से लेकर इब्तदा से लेकर इंतहा तक अली का जो सिलसिला है वो हुजूर के साथ जुड़ा हुआ है। बिल्कुल बिल्कुल, नसब एक है, कोई शक नहीं। वो ख़ानदान भी एक है, वो घर भी एक है, और एक लम्हे के लिए भी जुदा नहीं होते। क्या बात है, क्या हत्ता कि आप पैदा होते हैं और 3 दिन गुजर जाते हैं, मौलूद काबा आंखें नहीं खोल रहे, और इंतज़ार उस हस्ती का है क्या बात कि जिसकी नुसरत के लिए आपको पैदा किया गया है। सुभान अल्लाह। वो हस्ती आए, वो सामने हो तो अली आंखें खोलें और उस हस्ती का नज़ारा करें। अच्छा, तारीख बताती है अलामा साहब कि माँ बाप परेशान हैं कि बच्चा आंखें नहीं खोल रहा, और फिर एक तो आंखें नहीं खोली, दूसरा गज़ा नहीं ली। नबी अलैहिस्सलाम की लुआब दहन आपकी गज़ा बनती है, और आप आंखें खोलते हैं और हुजूर अलैहिस्सलाम का दीदार करते हैं, चेहरा मुस्तफ़ा का नज़ारा करते हैं। तो मैं समझता हूँ तारीख़ इंसानी में ना अली जैसा कोई आया है, ना मुस्तफ़ा जैसा कोई आया है। ये दोनों हस्तियाँ बेमिसलो बेमिसाल हैं, यकीनन इन जैसा कोई भी नहीं है। और हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम का वो सारा बचपना देख लीजिए। हज़रत अली की परवरिश किसने की है, कहाँ पे किस हस्ती ने उनकी परवरिश की है, तरबियत की है। और फिर हर एक गज़वा को आप उठा लें, हज़रत अली पेश पेश हैं। बिल्कुल। और अहादीस मुक़द्दसा के अगर ज़खायर को हम खंगालें देखें तो आप यकीन जानिए कि हज़रत अली करमल्लाह वजहुल करीम की वो ज़ात है कि पूरे हज़रात सहाबा किराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन में से हज़रत अली वो हुजूर के नफ्स रसूल भी जिनको कहा गया है, वो हस्ती हैं कि सबसे ज़्यादा अहादीस के ज़खायर में आपके बारे में हुजूर के कलिमात तय्यबात मौजूद हैं, आपकी तारीफ़ में मौजूद है, आपकी शान में हुजूर अलैहिस्सलाम ने बहुत सारी बातें। चंद एक रवायात तो ज़ुबान ज़द आम है कि अना मदीनतुल इल्मी व अलीयुन बाबुहा मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अलीयुन मौलाहु। हुजूर अलैहिस्सलाम ने जब अंसार और सहाबा को आपस में भाई भाई करार दिया तो हज़रत अली को छोड़ दिया। अच्छा अलामा साहब, यहाँ पे तो भाई का है ना जी, और कुरान पाक तो बताता है वानफुसाना वानफुसाकुम, वहाँ पे तुम अपनी जानों को लेके आओ, हम अपनी जानों को लेके आएंगे। और नबी अलैहिस्सलाम ने खुद इरशाद फरमाया कि अली मेरा खून है, लहमु का लहमी, जिस्मु का जिस्मी, वो मेरा जिस्म है और मेरा खून है। और जिसने अली को राजी किया उसने अल्लाह को राजी किया, जिसने अली को नाराज किया उसने अल्लाह को नाराज किया। यानी कि अल्लाह की अली की रज़ा को, आपकी नाराजगी को अल्लाह की नाराजगी, इससे बड़ा बिल्कुल। अल्लामा साहब अगर आप इजाज़त दें इसी खूबसूरत डिस्कशन के साथ एक खूबसूरत सी मनक़बत सुनते हैं। जी कारी साहब बिस्मिल्लाह कीजिए। इश्क अली है, प्यार अली है, इश्क अली है, प्यार अली है, दिल है अली दिलदार अली है,
علی ہے پیار علی ہے کس کے نکاح میں دوں یہ زہرا کس کے نکاح میں دوں یہ زہرا رب نے کہا حقدار علی ہے رب نے کہا حقدار علی ہے عشق علی ہے پیار علی ہے غوث و کتب ابدال یہ بولے غوث و کتب ابدال یہ بولے ہم سب کا سردار علی ہے ہم سب کا سردار علی ہے عشق علی ہے پیار علی ہے وجہ اللہ نے راز یہ کھولا وجہ اللہ نے راز یہ کھولا حق ہی کا دیدار علی ہے عشق علی ہے پیار علی ہے دل ہے علی دلدار علی ہے عشق علی ہے پیار علی ہے حاکم کے جو ٹکڑے کر دے حاکم کے جو ٹکڑے کر دے باطل کے جو ٹکڑے کر دے حاکم وہ تلوار علی ہے حاکم وہ تلوار علی ہے عشق علی ہے پیار علی ہے باطل کے جو ٹکڑے کر دے باطل کے جو ٹکڑے کر دے حاکم وہ تلوار علی ہے عشق علی ہے پیار علی ہے جزاک اللہ باطل کے جو ٹکڑے کر دے کیا بات ہے اور مہوش ابھی یہ شعر سن کے تو عام طور پہ ہمیں بتایا جاتا ہے نا کہ آپ صرف فاتحہ خیبر ہیں ایسا نہیں ہے مولا کائنات مولا علی شیر خدا فاتحہ احد و بدر بھی ہے فاتحہ خندق بھی ہے تو کیا ہی کہنے قاری صاحب بات ہو رہی ہے مولا کائنات مولا علی شیر خدا کی ولادت باسعادت کی تو میں چاہوں گی کہ اس کی مزید برکتوں پہ آپ بات کریں جناب حضرت فاطمہ بنت اسد علیہ السلام ان کی عظمت پہ بات کریں جی انہوں نے برادر نے جو اشارہ کیا انفسنا و انفسکم انا مدینۃ العلم علی مع الحق والحق مع علی یہ روایت ہر روایت پہ بات کی جاتی ہے جہاں پر آثار و برکات کے حوالے سے اشارہ کیا میں برکت کیا چیز ہے اصل برکت کسے کہتے ہیں کسی چیز کے آثار میں اس میں دوام آیا اس کا فائدہ پہنچے لوگوں کو اور اس سے لوگ فائدہ اٹھائیں اسے کہتے ہیں برکت برکت جس کی زندگی میں اگر کوئی دیکھیں بہت سے لوگ اس دنیا میں زندگی کے ان کو پیسہ بھی ہوتا ہے مال بھی ہوتا ہے لمبی لمبی عمریں کرتی ہیں لیکن ان کا کوئی فائدہ ان کی زندگی میں نہیں ہوتا ہے کچھ افراد کی عمر بھی بہت کم ہوتی ہے لیکن ان کے آثار و برکات جو ہے بہت زیادہ وقت ہوتے ہیں
جیسے سورہ کوثر میں لفظ کوثر کے اندر بہت ساری تفسیریں کی گئی ہیں، لیکن آیت کے ابتدا اور انتہا کو دیکھا جائے تو اس سے معلوم ہوتا ہے اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ فَصَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ۔ جو رسول خدا کے لیے وہ تانے دیے جاتے تھے کہ آپ ابتر ہو گئے، یہ وہ تو اِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ، کوثر دیا ہے۔ بی بی فاطمہ سلام اللہ علیہا کی زندگی 18 سال کے لگ بھگ اوپر نیچے تاریخی اختلافات کے ساتھ، کیسی بابرکت زندگی، کیسی اولاد، ماں خود جنت کے خواتین، جنت کے سردار، اور بیٹے جو ہے جنت کے جوانوں کے، اور شوہر اور بابا کائنات کے، ایسی بابرکت۔ شب قدر ایک رات ہوتی لیکن اس کی برکت 1000 سال مہینوں سے افضل ہوتی ہے۔ تو انسان کی زندگیوں میں برکت آتی ہے۔ امیر المومنین علیہ السلام کی زندگی میں وہ آثار و برکات ہیں، اگر انسان دیکھے اور اس سے کسب کرے تو اس فرد کے لیے مفید ہے۔ اب مولا کائنات کی جنگ دیکھیں، ایک علی کی ضربت علی فی یوم الخندق افضل من عبادت الثقلین۔ نہیں کہا علی کے سجدے، نہیں کہا علی کے عبادت، نہیں کہا علی کے روزے، علی کی ضربت بالکل افضل ہے۔ کیسی بابرکت زندگی تھی، کیسی بابرکت ضربت تھی۔ لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔ اور پھر احد کے میدان میں کیسی بابرکت زندگی تھی کہ سرور کائنات کی دفاع کے لیے علی سپر بنے۔ یہ بابرکت زندگی ہے کہ انسان اپنی زندگی ولی خدا کے لیے، حجت خدا کے لیے، اور جو آقا نے اشارہ کیا وہ یہ کہ اپنی زندگی کو سپر بنائے۔ یہ بابرکت ہستی تھی تب۔ اگر جب بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک کے بعد انشاءاللہ ناظرین اتنی خوبصورت ڈسکشن ہے کہ یقیناً دل نہیں چاہتا بریک کی جانب بڑھنے کی، لیکن پھر بھی ایک شارٹ سی بریک لے لیے، ہمارے ساتھ رہے گا۔ یہ خوبصورت ڈسکشن کے سلسلے کو ہم اسی طرح سے آگے بڑھائیں گے، ہمارے ساتھ رہے۔ ویلکم بیک ناظرین، سچرا میں کہیں گے خوش آمدید۔ یقیناً انتہائی اہم دن، اہم ٹاپک جس پہ آج بات کر رہے ہیں، مولا کائنات حضرت امام علی علیہ السلام کی ولادت باسعادت کی برکتوں پہ آج بات کی جا رہی ہے۔ جی نہیدہ۔ جی مہوش، بالکل ابھی جیسا کہ آغا صاحب نے ایک بات کی طرف اشارہ کیا کہ بے شک کم چیز ہو لیکن اس کی برکت زیادہ ہوتی ہے۔ ایگزیکٹلی۔ تو علامہ صاحب، پہلا گھر جو مرکز توحید بنتا ہے جناب سیدنا ابو طالب علیہ السلام کا گھر ہے، صحن ہے، اور عرب کے مکہ کے سارے سردار جمع ہیں۔ اب وہاں پہ کھڑے ہو کے جو سٹینڈ لیتا ہے، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو اون کرتا ہے، اور اتنے سرداران کے موجودگی میں، تو جرت، شجاعت، یہ تو مولا کے گھر کی لونڈی ہوئی نا۔ جی آپ نے جس طرف بات کا اشارہ کیا، مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم، آپ کی ذات و برکات کہ آپ دیگر تمام احادیث میں یہ بات صحیح احادیث حسن کے اندر یہ موجود ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کی وہ ہستی ہے کہ جو روز اول سے حضور کے ساتھ ہیں، اور آپ فرماتے ہیں کہ میں وہ بندہ ہوں کہ جو سب سے پہلے اسلام لایا، سب سے پہلے مسلمان ہوا، اور باقاعدہ سن بھی بتائے گئے کہ ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں 9 سال پہلے، میں لوگوں سے 9 سال پہلے میں نے اسلام قبول کیا۔ ایک روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا کہ میں نے 7 سال پہلے لوگوں سے پہلے میں نے اسلام قبول کیا، یعنی کہ یعنی کہ بچپن سے ہی وہ حضور کے ساتھ ہیں۔ اور جس طرف آپ نے اشارہ کیا کہ جب حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کا وہ بچپنا تھا اور حضور نے سرداران قریش کو دعوت دی اور توحید کا پیغام دیا، تو اس وقت اور کوئی ہے ہی نہیں کہ جو حضور کی عصمت کے لیے آپ کے ساتھ کھڑا ہو، اور ایک علی ہے کہ ابھی 9 عمری ہے لیکن تلوار اٹھائے حضور کے ساتھ کھڑا ہے اور کہتا ہے یا رسول اللہ اگر آپ اجازت دیں تو یہ جو آپ کے خلاف باتیں کر رہے ہیں میں ان کے سر قلم کر دوں، لیکن حضور نے بٹھا دیا، کہا علی ابھی موقع نہیں آیا، ابھی تو یہ ابتدا ہے، ابھی وہ موقع بھی آئیں گے کہ جب مرہم کے کہیں کے ٹکڑے کیے جائیں گے، علی آپ رک جائیں، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ وقت بھی حضور کو یاد تھا کہ جب کوئی بھی حضور کے ساتھ نہیں تھا، لیکن ایک علی حضور کے ساتھ ہے،
हुजूर को बचाने के लिए भी हुजूर की कभी शान पे कोई अल्लामा हमला साहब, अगर हम ये कहें कि नामूस रिसालत के पहले सिपाहियों में से आप सिपाही हैं। जी, नामूस, ये बहुत खूबसूरत बात आपने की है कि आज इस 14 सदियों के बाद भी देखें कि कहीं भी नामूस मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे हमला होता है तो हज़ारों लोग खड़े हो जाते हैं। कई मुस्लिम ममालिक में एहतजाज होते हैं, लेकिन वो भी एक वक्त था कि जब कोई भी नहीं था, कोई भी नहीं था। आज तो पूरी दुनिया हुजूर की मानने वाली है, हर जगह पे मुसलमान मौजूद हैं, नामूस मुस्तफ़ा पे खड़े होते हैं। लेकिन एक वक्त वो था कि जब कोई भी नहीं था, सिर्फ हज़रत अली थे। क्या बात है। वो वक्त कितना हसीन होगा कि जब हुजूर के साथ खड़ा होने के लिए और कोई नहीं है, लेकिन अली उस वक्त भी मौजूद हैं और आखिर तक। इसीलिए तो फिर देखें ना, हुजूर ने भी हज़रत अली की साथ जो वफ़ाएं की और जो हमारे तक जो पैगामात पहुँचाए, कि वो लम्हा आप कभी नहीं भूल सकते कि जब हज्जतुल विदा के बाद गदीर खून का एक मौका आता है, वो एक ऐसा चौराया था जहाँ पे रास्ते अलग अलग होते हैं। हुजूर को पता था कि यहाँ से लोग बिखर जाएंगे। उस चौराहे पे सबको इकट्ठा किया गया, सबको खड़ा करने के बाद इकट्ठा करने के बाद रोक दिया गया और उनका इंतजार किया गया जो भी पीछे हैं आ रहे हैं। जब सारे लोग उस मकाम पर जमा हुए तो फिर हुजूर ने हजरत अली का हाथ बुलंद किया, अच्छा, और अल्लामा साहब आपकी बात माफ़ी चाहती हूँ कि हुजूर सल्लल्लाहु ने अपने लिए बाकायदा स्टेज बनवाया कि ताकि मैं ऊंची जगह हूँ और जिनको नजर नहीं भी आ रहा उनको भी नजर आऊँ। जी, तो उन सबको इकट्ठा करने के बाद हजरत अली का हाथ पकड़कर हुजूर ने बुलंद किया और बुलंद करके फिर जो कलिमात तय्यबात अदा किए वो रहती दुनिया तक उनको याद रखा जाएगा। और लोगों ने उसको अपने सीने में महफूज कर लिया कि मन कुन्तु मौलाहु फहाज़ा अली क्यों मौलाहु। लोगों आज सुन लो कि जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है। अच्छा, यहीं पे हमारे नाज़रीन को बता दें कि मौला का लफ्जी मानी क्या है, बहुत से लोग यहाँ पे कंफ्यूज भी हो जाते हैं। मौला के तो वैसे तो डिक्शनरी में बेशुमार माना बयान किए हुए हैं, हर एक आप चूंकि अपने मतलब का माना ले लेता है, ठीक है ना, लेकिन लुग़वी माना मौला का उस मौका पर हजरत अली करमल्लाहु वजहुल करीम के लिए जो हुजूर ने फरमाया वो फरमाया मददगार, कि जिसका मैं मददगार हूँ उसका अली मददगार है। अगर सरदार के माने में लेंगे तो हुजूर ने फरमाया जिसका मैं सरदार हूँ उसका अली सरदार है, ठीक है ना। तो ये वो इतनी ज़बरदस्त बात थी कि जलीलुल कद्र सहाबा इकराम रिदवानुल्लाह ताला अलैहिम अजमाइन भी उन्होंने भी सर तस्लीम खम कर लिया। और हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला ने सबसे पहले कहा कि ए अली, आज के बाद आप मेरे भी मौला हैं, आप मेरे भी मौला हैं। तो वो हस्तियां थी हुजूर के साथ जिन्होंने हुजूर की बारगाह से तरबियत हासिल की है। जी बिल्कुल। कारी साहब, चश्मे फलक ने फिर वो नज़ारा भी देखा कि हुजूर सल्लल्लाहु इमामत करवा रहे हैं और मुक्तदियों में सिर्फ मौलाई कायनात या फिर उम्मुल मोमिनीन सईदा खतीजातुल कुबरा है। जी, मैं इस बात को मन कुन्तु मौला के हवाले से जी थोड़ा सा जी, यहाँ खुद रिवायत मासूम की रिवायत है, वमा यंतिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वह्युन युहा, जो भी तकल्लुम करते हैं वही के ज़रिए से बोलते हैं। मन कुन्तु मौला हो फ़हाज़ा अलीयुन मौला। यहाँ पे लफ्ज़ मन अरबी का जिसका मन, कुन्तु मौला हो जिसका भी मैं मौला हूँ, या मसलसल कुन्तु अगर माजी के लिए आता है लेकिन यहाँ पे इस्तिमरार है, जिसका मैं मौला हूँ, आदम से लेकर ख़त्म तक जो मेरी विलायत जिसके ऊपर है। यानी मतलब अगर देखा जाए असबाब ज़ाहिरी के ज़रिए से हर कोई अपने नज़रिए का मालिक है, मसला नहीं है, दीन ला इकराह फिद्दीन है, लकुम दीनुकुम वलिय। लेकिन अगर उस लफ्ज़ का तर्जुमा देखा जाए जिसका मैं मौला हूँ, मिला से हमारा दोस्त वैसे भी थे, भाई वैसे भी थे, दामाद वैसे भी थे। दावत ज़ुल अशीरा में जब 3 दिन 2 दिन जब अब जनाब अबू तालिब अलैहिस्सलाम बुलाते थे तो कोई अगर खड़े होते थे तो अली की शख्सियत थी, बाबरकत मौलूद इस्लाम के लिए, रसूलुल्लाह के लिए, दीन के लिए, मकतब के लिए, बीबी खदीजा का माल, बाबरकत माल जिससे इस्लाम फला फूला और फैला। अली की ज़िंदगी, अबू तालिब का दस्त बाजू, वो अबू तालिब जिसने अपनी ज़िंदगी को, अपनी औलाद को, रात को शेब अबू तालिब में ये होता था कि मबादा कोई रसूल खुदा पे हमला कर अपने बच्चों को बदल करके बिस्तरों में सुलाते थे। क्या बाबरकत औलाद, क्या बाबरकत बाप। और फिर इसी तरीके से जब ये सारा मंजर जब देखा जाता है तो
تو یہاں پہ جو اعلان تھا، اعلان کسی اور مقصد کی طرف تھا. وہ مقصد یہ تھا کہ من کنت مولا، جس کا میں مولا ہوں، یعنی جو ولایت میری ہے وہ ولایت نفس رسول کی اس کے بعد آپ لوگوں پر ہے. من کنت مولا فہذا علی مولا. باقی ٹائم ہے تو اگر میں جی بالکل بریک کی جانب بڑھنے ہم چاہتے ہیں. بریک کی جانب بڑھنے سے پہلے قاری انعام الحق صاحب سے خوبصورت سے کلام منقبت جو ہے وہ ہماری سماعتوں کی نظر. بسم اللہ کیجیے. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی. رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں، رحمت نے لے لیا مجھے آغوش نور میں. میں نے کبھی جو رو کے پکارا علی علی، میں نے کبھی جو رو کے پکارا علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی. دنیا میں سب سے عالی گھرانے کے نور ہو، دنیا میں سب سے عالی گھرانے کے نور ہو، اس واسطے ہے نام تمہارا علی علی، اس واسطے ہے نام تمہارا علی علی. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اعظم یہ مغفرت کی سند ہے ہمارے پاس، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی، ہم ہیں علی کے اور ہمارا علی علی. اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی، اہل وفا کے دل کا سہارا علی علی، اہل نظر کی آنکھ کا تارا علی علی. سبحان اللہ، ماشاء اللہ، جزاک اللہ جزاک اللہ جزاک اللہ. نہیدہ کیا خوبصورت کلام. بالکل یقیناً ہم سب جو ہے وہ کھو گئے تھے اس کلام میں. ایگزیکٹلی. اور یقیناً جب ایسی ہستیوں کا ذکر ہو تو صرف انہیں سنے نہیں، انہوں نے جو عمل جس طرح سے ہمیں کر کے دکھایا، جس طرح انہوں نے زندگی گزاری، یقیناً اس پہ عمل کرنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے. بریک کی جانب بڑھنا ہے. بریک کے بعد یہ انشاءاللہ خوبصورت ڈسکشن کے سلسلے کو ہم آگے بڑھائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
में कहेंगे खुश आमदीद नाज़रीन। सेकंड सेगमेंट का आगाज़ हो चुका है। इससे पहले हमने जो है वो बात की मौला कायनात हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम की वलादत बासहादत की बरकतें, उस पर बहुत ही खूबसूरत डिस्कशन का सिलसिला है। अब दूसरा हमारा टॉपिक, दूसरा सेगमेंट कौन सा है, ये हम नहीदा से जानते हैं। जी नहीदा। जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया महविश। नाज़रीन, अभी हम एक ऐसे मुआशरती मसले की तरफ बात करने जा रहे हैं। इस्लामी मसला कहें, मुआशरती मसला कहें, लेकिन एक बहुत बड़ा आप कह लें कि एक जड़ है गुनाह की भी, मसले की भी, कि जिसमें हमने बहुत ज़्यादा झूठी रवायात भी गढ़ चुके हैं। ठीक है, जिसमें हमने बहुत ज़्यादा आप कहें कि हम जाहिलियत की तरफ चले गए हैं। ठीक है, आज हम चूँकि हमारे साथ बेहतरीन पैनल उलमा इकराम का मौजूद है, तो इनकी मौजूदगी में आज हम बात करेंगे कि जहेज़ और हक महर के शरई अहकाम क्या है, कुरान और हदीस इस मामले के बारे में क्या कहती है। हम लोगों ने इसको इतना गड़मड़ कर लिया है कि हम हक महर को तो वो बिल्कुल ही बस लिख दो, चाहे वो लाखों में है, चाहे हजारों में है, चाहे रुपयों में है, चाहे करोड़ों में है, जी लिख दें आप। अब वो कब अदा करना है, कब अदा नहीं करना, अदा नहीं करेंगे तो किस जुमरे में आएंगे, अदा करेंगे कब अदा करेंगे, हर इंसान ने अपने लिहाज से जो है वो बना दिया हुआ है। अच्छा महविश, हमने ना दीन इस्लाम की बहुत से ऐसे अहकामात हैं जिनको अपनी मर्जी के मुताबिक डाल लिया। फिर जहेज जो हमारे लिए इजी रहता है, हम वो बिल्कुल बिल्कुल आज हम जहेज के शरई काम पे लाजमी बात करेंगे। बहुत बड़ा हमारा ये माशरती मसला कह लें, जिस पे हम एक तरफ तो हम सुन्नत अदा करते हैं, दूसरी तरफ हम बहुत बड़े गुनाह के भी मुर्तकिब होते हैं। जहेज की लिमिटेशंस क्या है, हम अपने बिल्कुल हमारे जो स्कॉलर्स हमारे साथ मौजूद हैं उनसे हम यकीनन आज के सेकंड टॉपिक पे भी बात करेंगे, बहुत कुछ जानेंगे और जो चीज़ें क्लियर करने की ज़रूरत है उस पर बात की जाएगी। हमारे साथ मौजूद हैं मौलाना सैयद अंजुम बुखारी साहब, उनके साथ है इलामा कारी इब्रार हुसैन साहब और उनके साथ हैं जी कारी इनामुल हक साहब। मेहमानों का शुक्रिया हमारे साथ रहने के लिए। जी नहीदा। जी बिल्कुल कारी साहब, ब्रेक पे जाने से पहले जो हमारा पहला सेगमेंट था मौलाई कायनात मौला अली शेर खुदा वजहुल करीम की, हम फजीलत पे बात कर रहे थे, आपके मुकाम पे बात कर रहे थे, तो आपकी बात कुछ रह गई थी क्योंकि हमने ब्रेक पे जाना था। तो मैं चाहूँगी आप पहले अपनी उस बात को मुकम्मल कर ले ताकि मैं इस टॉपिक का फिर आपसे क्वेश्चन कर सकूँ। बिल्कुल, बल्कि उस टॉपिक को हम इससे रब भी देते हैं। जी जी ज़रूर माशाल्लाह। उसमें पैगाम ये है कि आसार व बरक़ात ऐसे हैं कि अगर हम शब व रोज़ बोलते रहेंगे तो भी कम है, बिल्कुल ये नहीं हो सकता है। ऐसे ही जैसे दरिया की मिसाल दी, कलिमात रब की तारीफ, लेकिन उसमें से जो चीज़ बरकत के इनवान से, उनके वजूद से हम फ़ायदा उठा सकते हैं, ख़ुद उनका वजूद बरकत है। बेशक कायनात में बहुत सी बलाएँ रफ़ा होती हैं, हत्ता मौत के बाद भी अगर उनका दुनिया ज़ाहिरी से अगर उनका चेहरा गायब भी हो तो उनके कब्र, उनका मज़ार, उनका बदन अतहर जिस जगह में होता है वहाँ बहुत से अजाब और बलाएँ नाजिल नहीं होती। इसी तरह से औलियाउल्लाह का भी है कि इनका जो कुर्ब इलाही और जो खुदा से मुत्तसिल शख्सियात होती हैं उनका वजूद बाबरकत हो। हत्ता कोई वली खुदा अगर किसी गांव में हो तो उस वली खुदा की वजह से उस गांव पे अजाब नाजिल नहीं होता, गुनाह वहाँ पे मसलन बहुत गुनाहगारों की वजह से वो अजाब नाजिल होना हो तो, लेकिन उस फ़र्द की वजह से नहीं होता है। जैसे मौला कायनात के आसार व बरक़ात में से जो बरक़ात इस्लाम पे हुकूमत मौला कायनात के हवाले से, जैसे अक़वाम मुत्तहिदा में नहजुल बलागा की कैफियत में ख़ुद मौला कायनात ने जो जंग जमल में बीबी उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से जो वो किया, फ़िक्री और मसाइली इख्तिलाफ़ात अपने जगह, लेकिन एहतराम ज़ाहिर अपने जगह में, उनका वजूद, उनका किरदार, उनका अमल हमारे लिए उसवा है। जब हम उनको लक़द काना लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, उसवे हसना उस वक़्त हम अमल करेंगे। जब हम अमल नहीं करेंगे तो वो हमारे लिए बाबरकत कैसे हो सकता है? बाबरकत इस वक़्त होगा। अब यहाँ पे भी है, इस घराने में जो हमारे उसवा है, निकाह कैसे हुआ, महरिया कैसे अमीरुल मोमिनीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हज़रत ज़हरा कैसे दिया, और किस अंदाज में शादी हुई, और उसके बरक़ात कैसे माशरे पे हो। आया शादी में महरिया ज़्यादा रखने में, जहेज़ ज़्यादा देने में बरकत है, या ईमानी क़ुव्वत और वो अखलाकी और हर मौला कायनात का नाम दम बरते हैं, रसूल खुदा का दम बरते हैं, और बीबी
خدیجۃ الکبریٰ سلام اللہ علیہا، اور ان تمام کے وجود سے، ان کے برکات سے ہم فائدہ تب اٹھائیں گے ہم ان کی زندگی کو بالکل اپنے عملی زندگی میں ہم فالو کریں گے. جی بالکل، بہت خوبصورت نقطے کی طرف علامہ صاحب نے اشارہ فرما دیا کہ اچھا علامہ صاحب، میں چاہوں گی کہ اسی بات کو آپ آگے لے کے چلیں کہ ہم جن کو آئیڈیلائز کرتے ہیں، ہم ان کو مانتے ہیں، ان کی نہیں مانتے. اور ساتھ میں جیسا کہ میں نے اپنی بات کے آغاز میں عرض کیا کہ حق مہر، پہلے ہم حق مہر پہ بات کریں گے، پھر ہم جہیز پہ بات کریں گے. اس کا شرعی یہ کام کیا ہے؟ آج میں چاہوں گی کہ آپ ایک جملے میں ڈیفائن کر دیں تاکہ سننے والوں کو کلیئر ہو جائے کہ آخر حق مہر ہے کیا، کب ادا کرنا ہے، ادا نہیں کریں گے تو کیا کہلائیں گے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں یہاں پہ ابھی بات جو ہوئی تھی آئیڈیل، کہ وہ ہستیاں ہمارے لیے ایک نمونہ ہیں. تو قرآن مجید فرقان حمید کی طرف ہم جب نظر کرتے ہیں تو ایک آیہ مبارکہ معروف ہمارے سامنے آتی ہے کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جو ذات و برکات ہے وہ ہمارے لیے ایک نمونہ ہے، اس نے اسوہ حسنہ ہے ہمارے لیے. تو ہم نے سب سے پہلے جب بھی کوئی شرعی معمولات کو دیکھنا ہے تو سب سے پہلے ہم نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات و برکات کو دیکھیں گے جو ساری کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے. انہوں نے کیا کیا اپنی زندگی میں؟ دیکھیں سب سے عظیم شادی تو سیدہ کائنات سیدہ فاطمہ سلام اللہ علیہا کی تھی، حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کے ساتھ جو طے پائی. اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا کیا کردار رہا، وہاں پہ حضور نے کیا مہر رکھا، کیا جہیز دیا، وہاں سے ہم سب سے پہلے لیں گے. پھر شرعی مسائل کو بھی ہم دیکھیں گے. تو نبی یہ جو حق مہر ہے، یہ اس وقت آپ جس معاشرے میں ہم رہ رہے ہیں یہاں پہ ہم افراط و تفرید کا شکار ہیں. کیا ابھی بھی 32 روپے ہے؟ جی یہ بات یہ ہے. ذرا ہمارے ناظرین کو لازمی بتائیں. آپ یقین کریں کہ اتنا بڑا ظلم ہے کہ میں تقریباً پچھلے 20 سال سے نکاح پڑھاتا ہوں، مطلب ہماری یہ فیلڈ ہے، پچھلے 20 سال سے ہم اس فیلڈ میں. تو جب ہم نکاح پڑھانے کے لیے جاتے تو آپ یقین کریں کہ لوگ جب ہر ایک زبان پہ یہ ایک جملہ چلتا ہے اس وقت کہ شرعی مہر ہونا چاہیے، لیکن شرعی مہر پتہ نہیں ہے کسی کو کتنا ہے. کچھ کوئی کہتا ہے 32 روپے ہونا چاہیے، کوئی کہتا ہے 5 روپے ہونا چاہیے، کوئی کہتا ہے 500 ہونا چاہیے، 5000 ہونا چاہیے. تو میں تو کئی ایسے واقعات ہوئے کہ میں کھڑا ہو گیا ہوں، میں نے کہا اگر آپ اتنا مہر رکھیں گے تو میں یہ نکاح نہیں پڑھاتا، نہ یہ نکاح قائم ہو سکتا ہے. کہ آپ اگر اس طرح کہتے ہیں کہ نبی علیہ السلام کے ادوار مبارک میں تو جو یہاں پہ بھی اعتدال ہے. جی یہاں پہ بھی اعتدال ہے. یہاں پہ اتنا نہیں کہ وہ اگلا بندہ لون لے کے جو ہے وہ ادا کر رہے ہیں، اور اتنا بھی نہ ہو کہ بندی سیکیور ہی نہ ہو. جی افراط و تفرید کا جہاں بھی ہم شکار ہوں گے، ہم نے یقیناً شریعت کو چھوڑ دیا ہے. اس وقت جو مہر کی رقم تھی وہ دینار میں تھی، اور دینار ایک چاندی کا سکہ تھا، اور چاندی کا سکہ کی اس وقت بہت ویلیو تھی. آج تو ڈی ویلیو ہے چاندی کا کچھ بھی، اس وقت بہت ویلیو تھی. اور وہ ایک سکہ تھا، اور وہ جو سکہ تھا اس کی اتنی ویلیو تھی کہ آج کل کے کئی لاکھوں روپے بھی اگر ملائے جائیں تو وہ اس کا ازالہ نہیں ہو سکتا. اچھا علامہ صاحب، اگر ہم آج کی ویلیو پہ بھی اس کو ملٹی پلائی کریں تو وہ لاکھوں میں جا کے بنتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ ہم میں ابھی زیر تعلیم ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ مہر کم از کم اتنا ہونا چاہیے کہ 1 تولہ جو آج کا زیور ہے نا، اگر کوئی شخص اس سے کم مہر رکھتا ہے، 1 تولہ زیور سے کم مہر رکھتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں وہ صحیح مہر نہیں ہے، وہ درست نہیں ہے، وہ شرعی طور پر. اس لیے کہ جب ہم نکاح کرتے ہیں تو اس میں ایک لفظ ہم استعمال کرتے ہیں کہ باعوض اس حق مہر کے. تو باعوض جب یہ کہا جاتا ہے تو اس کا مطلب یہ ایک معاوضہ ہم دے رہے ہیں. ایک دوشیزہ دلہن کو جب ہم بیاہ کے لاتے ہیں، ایک دلہا لے کے آتا ہے. علامہ صاحب جلدی سے ہمارے ناظرین کو یہ بھی بتا دیں کہ حضور کی جو امہات المومنین تھیں، 500 دینار کم از کم حضور نے حق مہر ادا کیا ہی کیا ہے. 500 دینار وہ آج کی کتنی قیمت بنتی ہے؟ 500 دینار کا اگر آپ آج کا اس کو کنکلوڈ کریں تو وہ 500 دینار میرے خیال سے کوئی 100 گرام چاندی سے بھی زیادہ بنتا ہے. اس کا 100 تولہ چاندی سے 1.25 لاکھ سے اوپر کی اماؤنٹ بنتی ہے. تو میں نے اس لیے ایک جو نا
वो तोला जेवर का मैंने इसलिए उसको किया था कि वो कम तो से कम दिन इतना, ब दिन अलामा साहब भाई जा रहे हैं। इसीलिए चूंकि हमारा रुपया डिवैल्यू हो रहा है ना, तो आज के दौर में भी अगर 5,000 रुपया हम महर रखते हैं। अच्छा, दूसरी बात, एक मैं ख़ास बात आप नाज़रीन की तवज्जो चाहते हुए कि ये जो हक महर है ना, ये दूल्हे की हैसियत पर होता है। अगर कोई एक दूल्हा ऐसा है कि उसकी आमदन रोज़ाना लाखों रुपए के हिसाब से है, ठीक है, तो उसका महर फिर लाखों में होगा, हज़ारों में नहीं होगा। इशारा किया है इन्होंने। अगर किसी की आमदन करोड़ों के हिसाब है तो उसका महर करोड़ों में होगा, हज़ारों में या लाखों में नहीं होगा। जिसकी आमदन हज़ारों में है तो उसका महर हज़ारों में होगा। अच्छा अलामा साहब, एक और नुक्ता, ये जो है ना अवाम के जो सवाल है, मैं उसकी नुमाइंदगी कर रही हूँ, अदा कब करना है, ये एक जी। अच्छा, आमतौर पे हमारा लोगों का जो कॉन्सेप्ट है वो ये है हक महर लिखवा दे ताकि शोहर तलाक ना दे सके। जी जी, ये मोजल और गैर मोजल। ये देखिए, अदा करना बहुत ही ज़रूरी है, चूँकि एक किसी के जिगर के टुकड़े को आप ला रहे, वो एक ऐसी औरत खातून दुख्तरान वो तो इस्लाम, एक तरफ है ना, लेकिन जो शरई हुक्म है मैं चाहती हूँ वो आप बताएं। मैं कह रहा हूँ कि ये जो हक महर है इसको अदा करना ही ज़रूरी है। अफजल यही है कि इसको अदा किया जाए। अगर आपकी कोई मजबूरी नहीं है, लेकिन बिला मतलब मजबूरी आप इसको लटका के रखते हैं या अपना दुल्हन से माफ़ करवा लेते हैं, अगर वो खुद है वो भी बताएं हमारे, वो अगर वो नहीं माफ़ करती और आप मतलब इस तरह के उसको अपने जाल में फंसा के आप उसको माफ़ करवा लेते, तो मेरे ख्याल से ये कभी अमल है और ये गुनाह है कि अगर आप उस औरत का महर अदा नहीं करते। इसलिए कि उसी महर के इवज़ उसी महर के इवज़ जो ये औरत है ये आप पे हलाल हुई है। हाँ, और वो महर अगर आप अदा नहीं करते तो आप गुनाहगार हैं। और तलब करने पर भी अगर आप नहीं अदा करते तो फिर तो अहादीस में बहुत सारी इसकी वहीदात भी आई, सख्त लफ्ज़ आया है। जी, सख्त लफ्ज़ इस्तेमाल हुए हैं कि जो शख्स अगर औरत तलब भी करती है उसके बावजूद उसका महर अदा नहीं करता तो वो गुनाहगार है। बरोज़े हशर उसका जो शुमार है महविश वो जानियों में होगा। एग्जैक्टली। मज़ीद भी बात करें क्योंकि बहुत वसी टॉपिक है नाज़रीन, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव चीज़ें हमारे सामने आ रही है, बात की जाएगी, लेकिन इस ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, सल्सरा में कहेंगे खुशामदीद। बात हो रही है नाज़रीन जहेज़ की, हक महर की, उसके जो शरई अहकामात है कुरान सुन्नत की रोशनी में बयान किया जा रहा है। जी नईदा जी बिल्कुल कारी साहब, जैसा कि अभी अलामा साहब ने बहुत ही खूबसूरत तरीके से और आम आवाम को एक आसान अल्फाज में, बिल्कुल सादा अल्फाज में, तो मैं चाहूँगी कि इसी हक महर को, इसके शरई काम को आप हमारे नाज़रीन को बताएं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। जो शरई हक महर के हवाले से रिवायत में बात चीज़ें मिलती हैं, उसमें से सोने की जो मिकदार बनती है 170 ग्राम या 223 ग्राम। बिल्कुल। लेकिन मैं यहाँ एक सबको अपने लिए, आप सबके लिए पैगाम देता हूँ, वो ये कि मौला कायनात सल्लल्लाहु अलैहि कहते हैं लौला अलीयुन लमा कान कुफ़ुन लिफ़ातिमा। यहाँ पे कुफ़ु इस्लाम ने शर्त रखा है। जो मामलात करते हैं ना महर के ज़रिए से, मेरा नज़रिया ये है जो अपना थोड़ा बहुत इस उम्र तक तजुर्बा रहा है, वो ये है कि औरत की ज़िंदगी महर की वजह से या इन चीज़ों की वजह से नहीं बनती है। जितनी महर कम हो इस्लाम में, जितना महर कम हो इतना उसके लिए ताकीद की गई है, और वो फ़ायदा है वो खातून के लिए, उसके लिए दर्जात हैं वगैरह। अगर कोई आदमी किसी के लिए 3 लाख 3 करोड़ भी रखते हैं, अगर उनकी ज़िंदगी आपस में नहीं बने तो वो ज़िंदगी 3 करोड़ भी चले जाते हैं। इसलिए ताकीद महर पे ज़्यादा ना हो। आजकल एक अज़ाब अजीम और इस जहन्नम में सूज़ान मादियत के अंदर इस मोबाइल और इस नेट के ज़माने में इसी वजह से, इसी महर की वजह से, जहेज़िये की वजह से शादियां नहीं होती हैं। जिसकी वजह से हलाल के ज़रिए से हराम आसान हो गया, हलाल मुश्किल हो गया। गोया बाज़ इलाकों में हम गए हैं, देखा है, सुनते हैं, यानी जवान की ज़िंदगी गुजर जाती है, अवर एज हो जाता है, शादी नहीं कर पाता है, जिसके नतीजे में फ़कत महर की वजह से। मेरी बेटी का महर इतना है 10 लाख 5 लाख 6 लाख 2 लाख, वो भी एग्जैक्टली। इस बात को कंप्लीट करते हुए शॉर्ट ब्रेक है, ब्रेक के बाद इंशाल्लाह बात कंप्लीट करते हैं। हमारे साथ रहेगा नाज़रीन।